अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी, मुफ्ती डॉक्टर शुएब तैयब अपने प्रोग्राम गहरी सोच के साथ आप लोगों के सामने हाजिर है। आई होप, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब अपने घरों में चहक रहे होंगे, महक रहे होंगे, खुशियाँ खुशहालियाँ आपका मुकद्दर बन रही होंगी। आज का हमारा टॉपिक जो है वो किस्त नंबर 2 भी कह सकते हैं। जो पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, आपके गोश गुजार की थी कि मदारिस अरबिया में मैट्रिक साइंस के साथ क्यों नहीं होता, आर्ट्स में क्यों पढ़ाया जाता है। आज का हमारा टॉपिक ये है, पाकिस्तान में सोशल साइंसेज़ और अंग्रेज़ की साजिश। पाकिस्तान में सोशल साइंसेज़ और अंग्रेज़ की साजिश ये क्या थी। मैं आज भी अपने मदारिस अरबिया के उलमाए किराम को मुतवज्जे करना चाहता हूँ। मेरे चाँद मौलाना, मेरे मक्खन मौलाना, मेरे अक्लमंद मौलाना साहब, मेरे मदारिस अरबिया के मुदीरान हज़रात, मेरे मदारिस अरबिया के डायरेक्टर हज़रात, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि हम साइंस के फ़वाइद पढ़ रहे थे, साइंस के फ़वाइद बयान कर रहे थे आपके सामने। देखें, मैट्रिक के अंदर या इस तरीके से एफएससी में जो साइंस पढ़ाई जाती है वो बायोलॉजी के साथ हो या कंप्यूटर के साथ हो या कंप्यूटर फिज़िक्स केमिस्ट्री के साथ हो, मैथमेटिक्स के साथ हो, वो जो इंग्लिश पढ़ाई जाती है वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की इंग्लिश पढ़ाई जाती है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की इंग्लिश पढ़ाई जाती है। साइंस पढ़ा हुआ इंसान क्या कर सकता है, अखबार को अच्छे तरीके से पढ़ सकता है। जितने भी इंग्लिश के अखबारात हैं, जितनी हमारी यहूद व नसारा की साजिशें उन इंग्लिश अखबारात में लिखी जाती हैं, उनको अच्छी तरीके से समझ सकता है। इसी तरीके से मल्टी नेशनल कंपनियों के जो इंग्लिश के मसाइल हैं, जो उनकी बातें लिखी होती हैं, उनको अच्छे तरीके से वो समझ पाता है। और कंप्यूटर की जो पेचीदगियाँ हैं उनको इंग्लिश पढ़ा हुआ बंदा, साइंस पढ़ा हुआ बंदा अच्छे तरीके से समझ सकता है। इस वक्त जो हमारे ऊपर यहूद व नसारा की यलगार है, वो जो अलजज़ायर टीवी के ऊपर आता है या मुख्तलिफ BBC पे, मुख्तलिफ चैनल्स पे इंग्लिश में बातें की जाती हैं, उनको हमारे एफएससी पढ़ा हुआ बंदा, साइंस पढ़ा हुआ बंदा अच्छी तरीके से समझ सकता है। सबसे बड़ी बात, साइंस पढ़ा हुआ इंसान अफसर बनता है, ऑफिसर लेवल की उसे जॉब मिलती है साइंस पढ़ा हुआ इंसान को। ओके हो गया। साइंस पढ़ा हुआ इंसान जॉब क्रिएटर होता है, जॉब पैदा करता है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भाई साइंस के साथ पढ़े हुए हैं, हम जॉब क्रिएटर हैं, लोगों के लिए जॉब्स पैदा करते हैं, मुलाजमतें पैदा करते हैं हम लोग। और हमें गवर्नमेंट्स की जॉब्स भी मिली हुई हैं, मुलाजमतें मिली हुई हैं। समझ गया। पूरी दुनिया के अंदर आप फिर कर देख लें, मेरे वाले साहब ने बड़े मुल्कों के, गैर ममालिक के दौरे किए, अदर कंट्रीज़ के मेरे वाले साहब ने दौरे किए हैं तबलीगी जमात में जाकर, या वैसे भी मेरे वाले साहब गए हैं। आप उनकी हिस्ट्री देख सकते हैं मेरे वाले साहब की, माशाल्लाह ठीक ठाक हैं। तो वो कहते हैं कि मैंने बाहर जाके देखा है, यूरोपीय ममालिक हों, मगरबी ममालिक हों, ये इंग्लैंड है, हमारा UK है, जर्मनी है, इन सब के अंदर जो है बच्चों को मैट्रिक और एफएससी, ये 4 साल जो ये 4 क्लासेस हैं, O लेवल या A लेवल हम उन्हें भी बोलते हैं, ये सब के सब साइंस में पढ़ाई जाती है। उनकी बुनियादी तालीम साइंस है। और आज अंग्रेज़ी ने हमारे साथ क्या किया, मेरे मौलाना साहब, मेरे चांद, मेरे मक्खन, उन्होंने हमसे बुनियादी तालीम हमसे छीन ली, पूरे पाकिस्तान से छीन ली। ठीक है। उनका मकसद क्या था, ये लोग हमेशा नौकर बन के रहें, ये कभी अफसर ना बन सके, हमारी जो हथकंडे हैं उनको समझ ना पाएँ। उन्होंने हमें एक आर्ट्स देकर हमें उसके पीछे लगा दिया। ठीक है, ये इस्लामियात इख्तियारी रख लो जी, ये उर्दू रख लो जी, उर्दू करवा दी उन्होंने हमें। हमने वही चीज़ें जो है मैट्रिक के अंदर भी हम आर्ट्स ले आए, हम FA के अंदर भी आर्ट्स ले आए, यानी इंटर के अंदर भी 11वीं 12वीं में भी हम आर्ट्स ले आए। चलो, ये हमारी बुनियाद तो अच्छी होनी चाहिए थी ना, क्योंकि उन्हें भी पता है, मेरे वाले साहब कहते हैं, मेरा तजर्बा, मेरे वाले साहब कहते हैं कि जब एक बच्चे ने 4 साल एफएससी यानी साइंस के साथ पढ़ा होगा, मैट्रिक और एफएससी, वो बंदा आगे चल के बहुत बड़ी तरक्की कर सकता है। उन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा है। और उन्होंने हमारे यहाँ पाकिस्तानी टीचर्स को, पाकिस्तानी सोसाइटी को एक अपाहज बना दिया साइंस पढ़ाकर। हमारा वक्त तो गुजर गया भाई। जो बच्चा बड़ी बड़ी तरक्की पाकिस्तान के अंदर कर सकता है, हिंदुस्तान में कर सकता है, तो उन्होंने जो वैसे तरक्की कर सकता है, तो क्या ये साइंस पढ़ के तरक्की नहीं कर सकता। मैं आपके आज पते के लिए ये बात कह दूं, मौलाना साहब, इस वक्त जिन जिन लोगों ने तरक्कियां की हैं, जो लोग बड़े बड़े इदारे चला रहे हैं, वो मदारिस अरबिया के इदारे हों, वो स्कूल्स हों, वो चाहे दूसरी मल्टी नेशनल कंपनियां हों, वो बैंक्स हों, हमारी बैंकारी का निज़ाम हो, वो उन लोगों की बुनियाद में साइंस है। उनका मैट्रिक भी साइंस पे है, उनकी एफएससी भी साइंस के अंदर है, उन्होंने बाकी BS किसी भी सब्जेक्ट में किया हो, लेकिन उनकी बुनियाद जो है वो बड़ी पक्की है। हमारे पास वो बुनियाद नहीं है और हमने वो चीज़ ख़त्म कर दी अपनी, हमने वो चीज़ ख़त्म कर दी। हम आर्ट्स के पीछे पड़ गए, हमें चंद पोजीशनें मिल जाती हैं, हम खुश हो जाते हैं कि जी हमें चंद पोजीशनें आर्ट्स में मिल गई, लेकिन हमें नौकरी तो नहीं मिलती ना। ठीक है, हम जब साइंस से पढ़ लेते हैं, हम डॉक्टर्स की किसी भी फील्ड में, एफएससी वाला बंदा भी डॉक्टर्स की किसी भी फील्ड में जा सकता है। मेरा ये तजर्बा है, क्योंकि हमारे रिश्तेदार काम कर रहे हैं, मेरे अपने भांजे इसी फील्ड के अंदर काम कर रहे हैं। ठीक है, और हमारे कितने कज़न इसी फील्ड में, जिनकी बुनियाद सिर्फ एफएससी है और कुछ भी नहीं है उनके पास। ठीक है, ये किसी का मोहताज नहीं रहेगा,
میں کہتا ہوں آج کے ٹیچرز، نکھٹو ٹیچرز کا بچہ، ٹھیک ہے، ایک 5ویں سکول کے لے کر وہ پی ایچ ڈی تک، یونیورسٹی کے ٹیچر تک، پروفیسر ڈاکٹر تک، اس کا بچہ اگر سائنس میں پڑھ سکتا ہے، اس کی بیٹی سائنس میں پڑھ سکتی ہے، ایک مدیر صاحب، ایک مولانا صاحب کا بیٹا یا بیٹی سائنس میں ڈاکٹر، انجینئرز اور بڑے بڑے عہدوں پہ فیض ہو سکتا ہے، تو یہ مدارس کا بچہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ مدارس کی بچیاں کیوں نہیں ہو سکتی؟ اصل میں ہم نے ان پر توجہ ہی نہیں دی، ہم نے سوچا ہی نہیں ہے۔ میری ابھی چند دن، کل بھی پرسوں بھی کچھ علماء سے باتیں ہوئیں، یہ ابھی عید کی چھٹیاں تھیں، چھوٹی عید کی، کہہ رہے تھے کہ مفتی صاحب یہ بہت مشکل کام ہے، یہ ڈاکٹر صاحب بڑا مشکل کام ہے۔ میں کہتا ہوں کوئی مشکل نہیں، ہمارا مائنڈ ہی، ہمارا یہ مائنڈ، یہ دماغ ہی ہمارے اندر جو ہے وہ کیا ڈال دیا گیا ہے، غلامی ڈال دی گئی ہے کہ ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے بھائی، وہ جی اتنا وقت گزر گیا، آپ کیسے چینج کریں گے؟ میں کہتا ہوں آج ہی ہمت کرو، آج ہی سے چینج، اسی سال ہی چینج کرو۔ یہ اب سال شروع ہونے لگے نا، شوال کا مدارس کا سال شروع، اسی سال ہی چینج کرو، تبدیلی لاؤ اپنے اندر، انشاءاللہ اگلے 20 سالوں میں بہت کچھ تیار ہو جائے گا۔ جو آپ نے ترقی اگلے 100 سال میں کرنی ہے، 150 سال میں، وہ ترقی آپ اگلے 20 سال میں ہوتے ہوئے دیکھو گی۔ اس فقیر کی یہ باتیں یاد رہیں گی آپ کو انشاءاللہ۔ وہ بھائی میں بھی انہی مدارس سے پڑھا ہوں، میری بنیادی تعلیم بھی انہی مدارس ہے، میں وفاق المدارس العربیہ ملتان الپاکستان کا تعلیم یافتہ انسان ہوں، مجھے فخر ہے اپنی تعلیم کے اوپر الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے میرے بھائی، آپ اپنے علماء کرام کی حالت زار کیوں نہیں دیکھتے ہو؟ ان کی زندگیاں کیوں نہیں دیکھتے ہو؟ 45 سال کی عمر ہوتی ہے، 40 سال کی عمر، 35 سال کی عمر، بالوں میں تھوڑی سی چاندی آئی نہیں، ان کو وہاں سے مدارس سے فارغ کر دیا جاتا ہے، ان کو مسجد کی خطابت امامت سے فارغ کر دیا جاتا ہے۔ اس وقت دیکھنے والا منظر ہوتا ہے یار، قسم سے۔ میں تو علماء سے ملتا رہتا ہوں، مجھے تو رونا آ جاتا ہے، مجھے رونا آ جاتا ہے ان کے مسائل دیکھ کر۔ اپنا گھر نہیں ہے، اپنا گھر تک نہیں، 15 سال مدارس کی خدمت کی، 15-20 سال مسجد کی خدمت کی، اب داڑھی میں بالی چاندی آ گئی، سفیدی آ گئی، بال سفید ہو گئے۔ بھائی کیوں نہیں؟ ان کا اپنا گھر تک نہیں ہے، ان کے گھر میں واشنگ مشین تک نہیں، ان کے گھر میں سلائی مشین بھی نہیں ہے۔ اگر ان کا نلکا خراب ہو جائے، نلکا بھی ان کا نہیں بن سکتا۔ آپ ان کی حالت زار کو نہیں دیکھتے ہو؟ جب یہ سائنس پڑھے ہوئے ہوں گے، یہ جس طرح کی جابز ڈھونڈنا چاہیں گے ڈھونڈ لیں گے، ان کو مل جائے گی۔ اس طریقے سے اپنا کوئی پڑھائی کے ساتھ ساتھ سائڈ بزنس بھی چلا سکیں گے، کیونکہ سائنس انسان کو بہت کچھ سکھاتی ہے۔ سائنس پڑھا ہوا انسان اور کیا کر سکتا ہے؟ اس کو فلسفہ آپ کا اچھی طرح سمجھ آتا ہے۔ یہ جو آپ تحصیل المنطق ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم یہ جو الف موقوف ہے با پر، با موقوف ہے جا پر، ٹھیک ہے، یہ ساری کتابیں، یہ جو ہم رابعہ کے اندر بھی ان کو وہ منطق پڑھا رہے ہیں، ان کو ثالثہ کے اندر بھی، ثالثہ تیسرے درجے میں شرح تہذیب پڑھا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ان کو زبانی آئیں گی، ان کو سراجی زبانی آئے گی، کہ ان کو میتھ آتا ہوگا، ان کو ریاضی آتی ہوگی، ان کو زبانی آئیں گی، ٹھیک ہے۔ میں مان لیا وہ خطیب بھی اچھا ہے، مان لیا وہ لکھنا بھی اچھا جانتا ہے، وہ ٹاکنگ ویج، وہ بولنا بھی اچھا جانتا ہے، لیکن میں نے دیکھا ہے 5 سال 10 سال بعد مولانا صاحب کو مدرسے سے فارغ کر دیا جاتا ہے، جامعہ سے فارغ کر دیا جاتا ہے، مدرسہ سے فارغ کر دیا جاتا ہے، جاؤ جی اب آپ کرو۔ یہ بیچارے آج روڈوں پر کیوں مانگ رہے ہیں دن رات؟ یہ ہم علماء کو دیکھتے ہیں، مختلف قسم کی سر پہ پگڑیاں باندھی ہوئی ہیں، کوئی پیلے رنگ کی، کوئی نیلے رنگ کی، کوئی ہرے رنگ کی، کوئی وائٹ رنگ کی۔ یہ کیا ہے؟ یہ سب ایک کیا ہے کہ پیٹ کو پالنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اور جب ان کے پاس سائنس ہوگی نا، ان کی معیشت مضبوط ہوگی۔ جب ان کی معیشت مولانا صاحب مضبوط ہوگی، اس وقت ان کے اپنے گھر ہوں گے، ان کے بیٹوں کی بھی جلدی شادیاں ہو جائیں گی، ان کی بیٹیوں کی بھی جلدی شادیاں ہو جائیں گی، اور خود ان کی اپنی شادی بھی جلدی ہو جائے گی۔ جب رشتہ داروں کو پتہ ہوگا نا کہ یار یہ بندہ سائنس پڑھا ہوا ہے، یہ خود بھی کچھ کما سکتا ہے، یہ خود بھی سکول بنا سکتا ہے۔ ابھی میں نے 5 سال کے اندر ان علماء کرام کو سکول بنوا کے دیے ہیں، تقریباً 25 سکول میں نے کھلوائے ہیں، جو لوگ سائنس پڑھے ہوئے تھے۔ آرٹس والے تو ڈرتے ہیں، نہیں پڑھ کر سکتے۔ اور اس وقت یہ سید عدنان کاکا خیل صاحب دامت برکاتہم العالی، یہ بڑے بڑے لوگ، یہ جو آگے ترقی کر رہے ہیں، ان کو کمپیوٹر چلانا آتا ہے، یہ لوگ سائنس پڑھے ہوئے ہیں۔ یہ لوگ کیا پڑھے ہوئے ہیں؟ سائنس پڑھے ہوئے ہیں۔ لیکن ہم نے آج سائنس سے دوری اختیار کی۔ میرے بھی تھوڑا سا خرچہ ہے، 2-3 ٹیچر اور رکھنے پڑیں گے ایک مدرسہ کے اندر، ان کو یہ سائنس لازمی کرو۔ اگر وہ بچے آپ کے پاس آ گئے پڑھنے کے لیے، اور حفظ والوں کو، جو حفظ کی کلاس ہے، ان کو بھی سکول پڑھاؤ، ان کو خالی نہ چھوڑو۔ 24 گھنٹے تمہارے پاس ہوتے ہیں، وہ کیا 24 گھنٹے کے اندر قرآن ہی پڑھنا ہے ہم نے؟ ان کو انگلش پڑھاؤ، آکسفورڈ کی انگلش پڑھاؤ، ان کو کیمبرج کی انگلش پڑھاؤ، ان کو کیمبرج کا ریاضی پڑھاؤ، میتھ پڑھاؤ۔ بس جی وقت بہت ہو گیا ہے، دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سمجھ کی توفیق دے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اپنے پروگرام گہری سوچ کے ساتھ۔